बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहली खबर आपके सामने हलीमा खान के हवाले से रखेंगे। दूसरी खबर आपके सामने जो इमरान खान की जो सैलाब मुतासरीन के लिए जो इमदाद इकट्ठी करने का एक मिशन था, वो आपके सामने रखेंगे। जो इंतहाई अहम खबर है वो आपके सामने रखेंगे। दूसरी खबर आपके सामने मरीम नवाज़ के से रिलेटेड रखेंगे और उनके मेकअप के हवाले से रखेंगे। दूसरी खबर आपके सामने जनरल आसिम मुनीर और शहबाज शरीफ के रखते हैं। सबसे पहली खबर आपके सामने जो रखेंगे वो इंतहाई अहम ये है, इस वजह से है कि जो आज जो अलीमा खान के दोनों बेटों की जो है ना अदालत के जो रिमांड उनका मुकम्मल हुआ, तो आज उनको अदालत में पेश किया गया और अदालत में उनके साथ क्या नाइंसाफ़ी हुई है, ये आपके सामने रखेंगे। अदालत के अंदर उनके साथ ये नाइंसाफ़ी हुई कि जब अलीमा खान ने इस केस की सारा फाइल जो है जज साहब के साथ रखा, तो उन्होंने वो फाइल लेकर अपने चैम्बर में चले गए। चैम्बर में जाने के बाद इनको ऐसा लगा कि अब जो अलीमा खान का बेटा है शेरशाह, उनको जो है रिलीज़ कर दिया जाएगा या उनको केस से डिस्चार्ज कर दिया जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। हलीमा खान ने आकर बाहर मीडिया से गुफ्तगू की, जिसमें उनका कहना था कि हमारा ख़्याल था कि शेरशाह शारेज़ को केस से डिस्चार्ज कर दिया जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। इमरान खान कह चुका है कि ये अगर मेरे पूरे ख़ानदान को भी जेल में डाल दे, फिर भी मैं झुकूँगा नहीं इनके आगे। लेकिन याद रहे ये जो बयानात इमरान खान के बार-बार आ रहे हैं, लेकिन फिर भी उससे हुकूमत कुछ सीखती नहीं है और फिर भी जो है ना इनके ख़ानदान पर, जो नियाज़ी ख़ानदान है ख़ुसूसी जिससे इमरान खान ताल्लुक़ रखते हैं, उन पर सख्तियाँ मज़ीद बढ़ा रही है। दूसरी जानिब वो कहती है कि इमरान खान ये पहले भी कह चुका है कि मैं अपने मौक़िफ़ पे खड़ा रहूँगा और डट के खड़ा रहूँगा और पाकिस्तानियों के लिए खड़ा रहूँगा और जो पाकिस्तान के लिए खड़ा रहूँगा। तो ये जो है ना इमरान खान ये बातें तो कह चुके हैं, लेकिन जिस तरीके से उनके भांजों को गिरफ़्तार किया, वो हम खबर जो आपके सामने रखते थे कि जिस तरीके से उनके भांजों को गिरफ़्तार किया गया, इमरान खान की जो गालिबन उनके भांजे थे उनको गिरफ़्तार किया गया था इस वजह से कि जो 9 मई के 8 मुकदमात में ये तब से उनको गिरफ़्तार किया, हालाँकि जितने वाक़यात हुए तो उनको गिरफ़्तार नहीं किया। ये इमरान खान के जो है केसेस को दबाने के लिए, जैसा इमरान खान के 8 केसेस में 8 मुकदमात में उनके ज़मानत मंज़ूर हुई है, तो उस बात को जो है ना बचाने के लिए, या उनको सोशल मीडिया पे काफ़ी वायरल हो गई वो बात, तो उसको दबाने के लिए इन्होंने एक नया कार्रवाई डाली, जिसमें इनको काफ़ी जो है ना हज़ीमत का सामना करना पड़ भी रहा है और आगे भी पड़ेगा इनको, क्योंकि उन्होंने जो है ना केस में कुछ था ही नहीं। अलीमा खान कहती है कि जज साहब भी जो है ना परेशान थे कि किस तरफ फैसला करूँ, और उनको जो है ना ऊपर से वैसे उनके माथे से ऐसा लग रहा था कि उनको ऊपर से प्रेशर था कि तुमने ये फैसला देना है। तो उन्होंने लिहाज़ा उन्होंने जो है ना जो अलीमा खान के बेटे हैं दोनों, उनको केस से डिस्चार्ज नहीं किया, लेकिन उनको जुडिशल करके जेल भेज दिया गया है। दूसरी तरफ जो अलीमा खान के बेटे हैं उनको जो है ना अदालत में जो है ना 7 लोगों ने हलफ़ बर्दारी की है कि ये 7 मई से लेके 9 मई के दौरान, 12 मई के दौरान ये लोग जो है ना जहाँ पे ये वाक़या हुआ वहाँ थे ही नहीं। ये कहते हैं लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में अलीमा खान के बेटे शेराज़ खान के हक में 7 अफराद ने बयान हल्फ़ी जमा करा दिया है कि 9 मई से लेके 12 मई तक इनके इनके साथ जो है ना ये लोग चित्राल में थे, और ये लोग जो है ना जहाँ पे ये वाक़या 9 मई का पेश आया वहाँ ये लोग नहीं थे। तो इससे पहले भी जो है ना ये लोग कई सबूत है हुकूमत को, और जो मौजूदा मीडिया है, जो मीडिया मालिकान है, उनको भी ये सबूतें दे चुके हैं कि हम लोग इस जगह पे नहीं थे और कौन-कौन था और किसके साथ जो है ना। अब एक इसमें जो इंटरेस्टिंग एक बात ये सामने आई है कि जो अलीमा खान के बेटों से जो है ना डंडे तो बरामद कर लिए 9 मई के, लेकिन आप कहते हो जिससे आंसू गैस शेलिंग जो होती है, जो उसे बचाने के लिए जो मास्क लगा हुआ होता है, तो अब वो बरामद करना बाकी है प्रोसिक्यूटर की जानिब से। याद रहे कि अलीमा खान की बहू ने इससे पहले भी ये ट्वीट करके उनका कहना था, और उन्होंने टाइमलाइन भी सेट करके सब स्क्रीनशॉट लेके जो है ना दिखाया था सोशल मीडिया पर कि जो मेरे शौहर है वो उस टाइम वहाँ पे मौजूद ही नहीं थे जब से ये वाक़या हुआ है। अब अगली खबर आपके सामने रखेंगे जो इंतहाई अहम है, वो है मरीम नवाज़ के हवाले से कि किस तरीके से जब अब इनको जब पता चला कि अब हमारी मकबूलियत ख़त्म होती जा रही है, तो अब इन्होंने एक नई चाल चली है। वो चाल ये चली है कि अब इन्होंने एक नई एक स्ट्रैटेजी अपनी बनाई हुई है कि अब पहले तो ये लोग जब बड़े सज-धज के, हालाँकि ये खबर इमरान खान के जो करीबी साथी है डॉक्टर शहबाज गिल, वो अपने व्लॉग में कहते हैं कि अब इन्होंने एक नया जो है ना अपना पैंतरा बदल लिया, और जब ये लोग लोगों में निकलते हैं तो पहले तो इनकी बेइज़्ज़ती बहुत ज़्यादा हो गई है, अब इस वजह से अब जब ये लोगों में निकलते हैं तो ज़रा सच संवर के नहीं निकलते। इससे पहले भी जो है ना मरीम नवाज़ पर काफ़ी लोग तनकीद करते थे कि ये काफ़ी सज-धज के निकलती है, और इनके घड़ियों पे भी बात की है डॉक्टर शहबाज गिल ने, इनके मेकअप पे भी और सब चीज़ों पर इन पे बात की है कि ये किस तरीके से जो है ना अवाम का पैसा खर्च कर रही है। उन्होंने सिर्फ़ इनका जो मेकअप का हिसाब-किताब किया तो कम से कम 1 दिन का जो मेकअप का एक शीशी का उन्होंने स्क्रीनशॉट लगाया हुआ था कि ये कम से कम $200 की है, जो पाकिस्तानी पैसे हैं।
تو اس طریقے سے ان کی جو ہے نا عیاشیاں جو ہے نا ختم نہیں ہو رہی، کافی انہوں نے جو ہے نا گھڑیوں پہ بھی ان کی تنقید کی ہے کہ کس طریقے کی مہنگی گھڑیاں یہ لوگ پہنتے ہیں اور لے کے باہر گھومتے ہیں۔ تو اب انہوں نے ایک نئی چال یہ چلی ہے کہ اب یہ جب بھی پہلے تو ان کو کافی تنقید ہوئی کہ کس طریقے سے یہ لوگ جب اب یاد رہے کہ اس سے پہلے بھی کوئی ایک سیمینار سے خطاب کر رہی تھی کہ جس میں جنرل عاصم منیر بھی، فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر بھی ان میں موجود تھے، اور انہوں نے جو اپنے جو کپڑے لباس پر اور ان چیزوں پر جو ہے نا انہوں نے کافی خرچہ کیا ہوا تھا، تو اس وجہ سے کافی لوگوں نے ان کو تنقید کا نشانہ بنایا کہ کس طریقے سے ایک تو جو قرضے والا ملک کو دیکھو اور ان کی عیاشیاں دیکھو، دوسری جانب ایک اب ان کو دوبارہ جو ہے نا کل رات سے ان کو کافی جو ہے نا تنقید کا نشانہ اس وجہ سے بنا رہے کہ یہ اوپر ٹیرس سے جو ہے نا ہاتھ ہلاتی ہوئی نیچے میڈیا کو ہاتھ ہلا رہی ہے، تو دوسری جانب لوگ جو لاہور میں کس طریقے سے سیلابی صورتحال کی وجہ سے لوگوں کی جانیں جا رہی ہے، تو لوگوں نے کافی جو ہے نا ان کو تنقید کی اس وجہ سے بھی نشانہ بنایا۔ تو اب انہوں نے ایک نیا کام یہ شروع کیا ہے کہ اب جب ان کو آگے سے خبر ملے کہ آپ کو اب عوام میں مقبولیت آپ کی ختم ہوتی جا رہی ہے عوام میں، تو اب انہوں نے ایک نیا کام یہ شروع کیا ہے کہ یہ لوگ اب جب عوام میں نکلتے ہیں تو سج دج کے اب نہیں نکلتے، اب ایک نئی تصویر سامنے آئی ہے کہ وہ کس طریقے سے چادر اوڑھ کے اور عوام میں نکلی ہے۔ اب اس دفعہ جب یہ جو جہاں پہ سیلابی جو کیمپ بنے ہوئے وہاں جب انہوں نے وہاں کا دورہ کیا، تو یاد رہے اس پر جو ہے نا ایک خبر بھی چل رہی تھی کہ ایک انکل نے، انہوں نے گجرانوالہ سے جو ان کا تعلق تھا کہ مریم نواز آئی ہے اور یہاں پہ سروے کیا، لیکن اس جگہوں کا کیا جہاں پہ پانی کم ہے، جہاں لوگوں کے گھر ٹوٹے ہوئے اور جہاں سیلاب کی وجہ سے کافی نقصان ہوا، تو وہاں پہ ان کو نہیں دکھایا گیا، اور انہوں نے کوئی ایسا کچھ چیزیں بھی تقسیم نہیں کی، نہ کوئی انہوں نے کھانے پینے کی اشیاء یا کوئی چیز بھی انہوں نے تقسیم نہیں کی، نہ انہوں نے اعلان کیا، لیکن آئی اور گاڑی میں جو ہے نا دکھا کے ان کو جو جس جگہ پہ پانی کم تھا وہ جگہ دکھا کے اور وہ واپس چلی گئی۔ تو دوسری جانب وہ کہتی ہے کہ جب ڈاکٹر شہباز گل نے اس چیز پر جو ہے نا ان کی تنقید کی کہ کس طریقے سے یہ لوگ عوامی پیسے کو خرچ کرتے ہیں اور مہنگی گھڑیاں اور کپڑے لباس پہنتے ہیں۔ یاد رہے کہ لباس کے حوالے سے عظمہ بخاری نے اس سے پہلے بھی پریس کانفرنس کرتے ہوئے ہم نے آپ کے سامنے رکھی بھی تھی یہ خبر۔ عظمہ بخاری کہتی ہے اگر علی نواز کے لوگوں کپڑوں سے کوئی اگر کسی کو مسئلہ ہے تو ان کی ماں بہنیں جو ہے نا کپڑے پہننا پسند ہی نہیں کرتی تھیں، لیکن اس کو حالانکہ مریم نواز کو اچھا ثابت کرنے کے لیے کہ مریم نواز پھر بھی کپڑے تو پہنتی ہے، جو تنقید کرتے ہیں ان کے ماں بہنیں تو کپڑے بھی نہیں پہننا پسند کرتی۔ اگلی خبر جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو انتہائی اہم ہے، ایک تو ملک میں جو ہے نا جو ذرائع ہمیں بتاتے ہیں اور انہوں نے جو ہے نا خبریں اکٹھے کی، تو اس میں یہ خبر سامنے آئی ہے کہ جو 6 روز کے لیے جو ہے نا وزیر اعظم شہباز شریف جو ہے نا چائنا روانہ ہوئے ہیں، تو لوگ کہتے ہیں کہ اس طریقے سے ملک یہ حال دیکھو تو دوسری جانب وزیر اعظم شہباز شریف 6 روزے کے لیے بیرون ملک یعنی چائنا روانہ ہو چکے ہیں، تو ان کے ساتھ جو ہے نا فیلڈ مارشل بھی وہاں ملاقات کریں گے۔ تو دوسری جانب لوگ کافی تنقید کرتے ہیں کہ ڈپٹی وزیر خارجہ کو جانا چاہیے، وزیر اعظم کو جانا چاہیے تھا، یعنی اسحاق ڈار چلے جاتے یا کوئی اور بھی یہ معاملات دیکھ سکتا تھا، تو شہباز شریف کو جانے کی کیا ضرورت ہے، ملک میں اتنی خراب صورتحال ہے سیلابی ریلوں کی وجہ سے۔ سارا احوال میں نے آپ کے سامنے سیلابی حوالے سے رکھا اور علیمہ خان کے حوالے سے رکھا اور دیگر خبریں آپ کے سامنے رکھی، خبریں اور بھی ہے لیکن مجھے یہاں سے اجازت دیجیے گا۔ اللہ کا حامی و ناصر و پاکستان زندہ باد۔